सोचिए, एक लम्हे के लिए आंखें बंद कीजिए और ये तसव्वुर कीजिए कि आप जिस कमरे में बैठे हैं, जिस ज़मीन को महसूस कर रहे हैं, जिस आसमान को देख रहे हैं, वो सब शायद असल में यहाँ मौजूद ही नहीं। शायद ये सब एक ऐसी सरहद पे लिखा हुआ कोड है जो हमारी समझ से कहीं परे कायनात के किसी किनारे पे नक्श है। यही वो लम्हा है जहाँ ब्लैक होल महज फल्कियाती अजसाम नहीं रहते, बल्कि हमारे वजूद, हकीकत और कायनात की बुनियादों पर सवालिया निशान बन जाते हैं। ब्लैक होल्स कायनात की सबसे अजीब मखलूक है। ये वो मकामात हैं जहां फिजिक्स के कवानीन जैसे रुक जाते हैं, मुड़ जाते हैं या हमें चैलेंज देने लगते हैं कि हमने हकीकत को अभी तक सही तरीके से समझा ही नहीं। एक सितारा जो कभी रोशनी का मंबा था, जब अपनी ही कशिश के बोझ तले दब के गिरता है तो वह एक ऐसी कब्र बन जाता है जहां रोशनी तक कैद हो जाती है। इवेंट होराइजन वो हद है जिसके पार कुछ भी जाए तो फिर वापस आने का कोई रास्ता नहीं। लेकिन असल कहानी यहाँ ख़त्म नहीं होती, बल्कि यहीं से सबसे ख़तरनाक सवाल जन्म लेते हैं। वो सवाल क्या है? ब्लैक होल्स क्या है? क्या हम ब्लैक होल में रहने वाले मखलूक के तौर पे शुमार किए जाते हैं? इसी का अहाता इस व्लॉग में। आप सब पर सलामतियों, मैं यासिर रशीद हूं और आप देख रहे हैं सुनो न्यूज़। नाज़रीन, क्लासिकी तबीयत के मुताबिक जब कोई शय ब्लैक होल में गिरती है तो उसकी तमाम खुसूसियात, उसकी साख्त, उसकी तारीख सब मिट जाती है। बाहर की दुनिया के लिए बस तीन चीज़ें बाकी रहती हैं: कमेट, घुमाओ और बरकी चार्ज। फ्रांसीसी माहिर फल्कियात यॉपर लॉयमेने ने जो अल्फाज कहे थे, उसने कहा जैसे कायनात एक बेरहम आर्काइव क्लक बन जाती है, हर फाइल जला देता है, वो सिर्फ 3 नंबर महफूज रखता है। और यही बात क्वांटम फिजिक्स के लिए नाकाबिले कबूल थी, क्योंकि क्वांटम मैकेनिक्स का बुनियादी उसूल ये कहता है कि मालूमात कभी ज़ाया नहीं होती। सवाल ये था कि अगर ब्लैक होल सब कुछ निगल लेता है तो फिर मालूमात कहाँ जाती हैं? यही वो मकाम था जहां स्टीफन हॉकिंग ने कायनात को एक और झटका दिया। उसने साबित किया कि ब्लैक होल मुकम्मल तौर पे स्याह नहीं होते, बल्कि वो हरारत खारिज करते हैं, जिसे आज हम हॉकिंग रेडिएशन कहते हैं। ये ख्याल चौंका देने वाला था, क्योंकि इसका मतलब ये था कि ब्लैक होल आहिस्ता आहिस्ता बुखारात बन के खत्म हो सकते हैं, मगर उसकी दरियाफ्त ने मसला हल करने की बजाय एक और बहरान पैदा कर दिया। अगर ब्लैक होल खत्म हो जाता है और जो कुछ उसने निगला था वो वापस नहीं आता, तो मालूमात हमेशा के लिए ज़ाया हो जाती है। और ये बात क्वांटम दुनिया के उसूलों से खुली बगावत थी। यही तजाद ब्लैक होल इंफॉर्मेशन पैराडॉक्स कहलाया। यहां से फिजिक्स ने गैर मुतवक्के मोड़ लिया। कुछ साइंटिस्ट ने यह सवाल उठाया कि शायद हम ब्लैक होल को गलत जाविये से देख रहे थे। गेरार्ड हेडफोर्ड ने यह इनकलाबी ख्याल पेश किया कि ब्लैक होल के अंदर मौजूद तमाम मालूमात उसके हजम में नहीं, बल्कि उसकी सतह पर महफूज होती हैं। यानी 3 जहती दुनिया की कहानी 2 जहती सतह पर लिखी हुई है, बिल्कुल ऐसे जैसे एक होलोग्राम जिसमें एक चिपटी तस्वीर के अंदर मुकम्मल 3D मंजर पोशीदा होता है। यह ख्याल जितना अजीब था, उतना ही दिल दहला देने वाला भी था, क्योंकि अगर ब्लैक होल के अंदर की हकीकत उसकी सतह पर लिखी जा सकती है, तो फिर क्या यही उसूल पूरी कायनात पे लागू हो सकता है? क्या यह मुमकिन है कि हम जिस सह जहती दुनिया में जीते हैं वो दरअसल किसी 2 जहती सरहद पे इनकोड की गई हो, और जो कुछ हम वक्त और मकान के तौर पे महसूस करते हैं वो महज एक उभरता हुआ फरेब हो? यहीं से होलोग्राफिक यूनिवर्स का तस्वर पैदा होता है। एक ऐसा नजरिया जो ये कहता है कि हमारी पूरी कायनात शायद एक अजीम ब्लैक होल की तरह है, और जो कुछ भी हो रहा है वो इसके किनारे पे होने वाली क्वांटम सरगर्मियों का नतीजा है। कुछ साइंटिस्ट तो इससे भी आगे गए और ये तजवीज दी कि हमारी कायनात किसी बड़ी कायनात के ब्लैक होल के अंदर मौजूद हो सकती है। यानी हम ब्लैक होल के अंदर रहते हैं, मगर हमें उसका एहसास नहीं है। सोचिए, अगर ये दुरुस्त हो तो बिग बैंग क्या था? शायद वो किसी बड़ी कायनात में एक सितारे का इन्हदाम था, शायद वक्त का आगाज किसी और सतह पर एक वाकये का अक्स था, और शायद कशिश सकल जिसे हम एक बुनियादी कुव्वत समझते हैं, दरअसल इंफॉर्मेशन के उलझाव से पैदा होने वाला एक उभरता हुआ असर भी हो सकता है। ये नजरियात महज साइंस फिक्शन नहीं है, बल्कि इनके पीछे रियाजियाती ढांचे मौजूद हैं। मिसाल के तौर पे ये हैरान कुन हकीकत है कि हमारी काबिले मुशाहिदा कायनात का हबल रेडियस जो है, ये तकरीबन उसके शॉर्टेस्ट रेडियस के बराबर है। यानी वो रेडियस जो एक ब्लैक होल का होता है, अगर सारी थ्री एक नुक्ते में सिमट जाए, ये मुमासलत महज इत्तफाक भी हो सकती है, मगर फिजिक्स में इत्तफाक हमेशा सवाल बन जाते हैं। इस सब के बावजूद साइंस अभी मोहतात है। ये नज़रियात दिलकश हैं, हतमी नहीं है। मायारी तबीयत अब भी हमारी रोज़मर्रा कायनात को बेहतरीन अंदाज में पेश करती है, लेकिन ब्लैक होल्स हमें बार बार ये याद दिलाते हैं कि हकीकत शायद उससे कहीं ज़्यादा अजीब है जितना हम तसव्वुर कर सकते हैं। और यही वो कैफियत है जहाँ बेयकीनी महसूस होने लगती है। शायद हम वाकई ठोस नहीं,
شاید ہمارا وجود ایک سرحد پہ لکھے گئے کوانٹم برڈز کا مجموعہ ہے، شاید ہم کسی عظیم ہولوگرام کا حصہ ہیں، اور شاید کائنات جسے ہم دیکھتے ہیں اصل میں ہمیں دیکھ رہی ہے کسی اور سطح پہ بیٹھی ہوئی، یعنی یہی بلیک ہولز کا اصل جادو ہو۔ وہ ہمیں نگلتے نہیں ہیں، وہ ہمیں سوچنے پر مجبور کرتے ہیں، وہ یہ سوال چھوڑ جاتے ہیں کہ اگر حقیقت وہ نہیں جو نظر آتی ہے تو پھر ہم کون ہیں اور ہم کہاں پہ ہیں۔ اور شاید یہی سوال انسان کو کائنات میں سب سے زیادہ بے چین اور سب سے زیادہ زندہ رکھتا ہے۔ جب ہم اس نقطے پر پہنچتے ہیں کہ کائنات شاید خود ایک بلیک ہول ہو یا ہماری پوری حقیقت کسی اور بڑی کائنات کے بلیک ہول کی اندرونی سطح پہ لکھی گئی ہو، تو یہاں سے سائنس ایک سیدھی لکیر میں آگے نہیں بڑھتی بلکہ سوالوں کے بھنور میں اتر جاتی ہے، اور یہی وہ مقام ہے جہاں نظریات بنتے ہیں، ٹوٹتے ہیں، پھر نئی صورت میں واپس آتے ہیں۔ طبیعت کی تاریخ یہ گواہ ہے کہ کوئی بھی بڑی تھیری ایک دن میں مکمل نہیں ہوئی، بلکہ یہ ہمیشہ دعووں، رد دعووں، تجربات، ناکامیوں اور دوبارہ غور و فکر کے مراحل سے گزر کے تشکیل پاتی ہے۔ بلیک ہول سے جڑی تھیریز ہیں وہ بھی اسی فطری عمل کا حصہ ہیں۔ فرق صرف یہ ہے کہ یہاں سوالات عام نہیں بلکہ حقیقت کی جڑوں سے متعلق ہیں۔ آئنسٹائن کی اگر بات کریں، اس نے جب عمومی اضافیت کا نظریہ پیش کیا تھا تو خود اسے یقین نہیں تھا کہ اس کی مساوات ایسے اجسام کی اجازت دیتے ہیں جہاں کشش ثقل اس حد تک بڑھ جائے کہ روشنی بھی قید ہو جائے۔ بلیک ہول ابتدا میں محض ریاضیاتی عجوبہ سمجھے گئے، ایک ایسی چیز جسے کاغذ پر تو مانا جا سکتا ہے مگر فطرت میں قبول کرنا مشکل تھا۔ پھر وقت گزرا، مشاہدات بہتر ہوئے، اور وہ شے جو کبھی ناممکن سمجھی جاتی تھی کائنات کا سب سے طاقتور کردار بن گئی۔ یہی پہلا سبق تھا کہ سائنس میں انکار بھی اکثر عارضی ہوتا ہے۔ اس کے بعد سوال پیدا ہوا کہ اگر بلیک ہول سب کچھ نگل لیتا ہے تو معلومات کا کیا ہوتا ہے؟ یہی وہ لمحہ تھا جہاں کلاسیکل طبیعیات اور کوانٹم میکینکس سامنے آئے۔ ایک طرف آئنسٹائن کا تسلسل اور تعین تھا، دوسری طرف کوانٹم دنیا کا غیر یقینی پن تھا، اور اس ٹکراؤ سے بلیک ہول انفارمیشن پیراڈاکس پیدا ہوا، اور یہیں سے نظریات کی ایک پوری نسل نے جنم لیا۔ کچھ سائنٹسٹ نے یہ کہا کہ معلومات واقعی ضائع ہو جاتی ہیں، کچھ نے یہ کہا کہ یہ کسی اور جہت میں یعنی کسی اور شکل میں محفوظ ہو جاتی ہیں، اور کچھ نے یہ دعویٰ کیا کہ یہ بلیک ہول کی سطح کے اوپر نقش ہو جاتی ہیں، جیسے کوئی تحریر جو ہے وہ دیوار پہ کندہ کر دی گئی ہو۔ اسی بحث کے دوران ہیٹفورڈ اور سسن جیسے سائنٹسٹ نے ہولوگرافک اصول پیش کیے، اور یہاں سے سائنس نے ایک غیر معمولی موڑ لیا۔ یہ دعویٰ کیا گیا کہ 3D کو 2D سطح پہ محفوظ کیا جا سکتا ہے، 3 جہتی دنیا کو 2 جہتی میں۔ ابتدا میں یہ سائنس فکشن محسوس ہوا، مگر ریاضی نے اسے مکمل طور پہ رد نہیں کیا۔ یہ وہ لمحہ تھا جہاں ایک کمزور نظر آنے والی تھیری نے مضبوط بنیادیں بنانا شروع کی، مگر جیسے ہی یہ نظریہ مضبوط ہوا اس پر سوالات اٹھنے لگے۔ اگر سب کچھ سطح پہ لکھا ہے تو پھر اندر کیا ہے؟ اگر یہ حقیقت ایک پروجیکشن ہے تو پھر اصل کہاں ہے جہاں سے یہ نکل رہی ہے؟ اور اگر ہم ایک بلیک ہول کے اندر ہیں تو پھر اس کے باہر کیا ہے؟ یہاں سے کچھ نظریات نے حد سے زیادہ جرأت مندانہ شکل اختیار کی ہے۔ بعض سائنٹسٹ نے کہا ہے کہ ہماری کائنات کسی بڑی کائنات کے بلیک ہول کے اندر جنم لے سکتی ہے، اور بگ بینگ دراصل ایک بلیک ہول کے اندرونی واقعے کا نتیجہ ہو سکتا ہے۔ اس دعوے نے نہ صرف طبیعت بلکہ فلسفے کو بھی ہلا دیا۔ اگر یہ درست ہو تو کائنات کا آغاز کسی دھماکے سے نہیں بلکہ کسی اور کائنات کے زوال سے ہوا۔ یہ خیال اپنی جگہ حیران کن تھا، مگر اس کے خلاف بھی دلائل موجود ہیں۔ ناقدین یہ کہتے ہیں کہ محض ریاضیاتی کھیل ہے جس کا مشاہداتی ثبوت موجود نہیں ہے۔ یہی وہ مقام ہے جہاں تھیریز بنتی ہیں اور پھر خود اپنے وزن سے ٹوٹ بھی جاتی ہیں۔ ہر نیا نظریہ ایک مسئلے کو حل کرتا ہے مگر ساتھ ہی 2 نئے سوال پیدا کرتا ہے۔ ہولوگرافک کائنات نے انفارمیشن پیراڈاکس کو کسی حد تک سلجھایا ہے مگر حقیقت کو مزید پر اسرار بنا دیا۔ کوانٹم گریوٹی، اسٹرانگ تھیوری، لوپ کوانٹم گریوٹی، سب اسی خلا کو پر کرنے کی کوششیں ہیں، مگر اب تک کوئی ایسا نظریہ ایسا نہیں جو تمام سوالات کا جواب دے سکے۔ مستقبل کی طرف دیکھیں تو یہ کہنا مشکل نہیں کہ آنے والے برسوں میں دعوے مزید جرأت مندانہ ہوں گے۔ ممکن ہے ہم یہ سنیں کہ وقت خود ایک ابھرتی ہوئی خاصیت ہے، یہ شعور کائنات کی بنیادی اینٹ ہے، یا یہ کہ حقیقت وہ نہیں جو ہم دیکھتے ہیں بلکہ وہ ہے جو ہم دیکھنے پر مجبور ہیں۔ ممکن ہے بلیک ہولز کو کائنات کے قبرستان کی بجائے کائنات کے رحم کے طور پہ بیان کر دیا جائے، جہاں نئی دنیایں جنم لیتی ہوں۔ یہ بھی ممکن ہے کہ آج کے مقبول نظریات کل کے بچوں کے لیے محض تاریخ کا حصہ ہوں۔ سائنس کا حسن یہی ہے کہ وہ حتمی فیصلے نہیں سناتی بلکہ مسلسل سوال اٹھاتی ہے، اور ہر نسل اپنے وقت کی سچائیوں کو چیلنج کرتی ہے، اور یہی عمل کائنات کی سمجھ کو آگے بڑھاتا ہے۔ بلیک ہول ہو یا ہولوگرافک کائنات ہو، یہ سب نظریات دراصل انسان کی اس ازلی خواہش کا اظہار ہے کہ وہ جان سکے کہ وہ کہاں کھڑا ہے، کس نظام کا حصہ ہے، اور اس حقیقت کے پیچھے کیا ہے جسے وہ روز دیکھتا ہے، محسوس کرتا ہے۔ شاید آنے والے وقت میں ہم یہ بھی مان لیں کہ کائنات کا سب سے بڑا راز یہ نہیں کہ ہم کہاں ہیں، بلکہ یہ ہے کہ ہم سوال کرنے کی جرت کیوں رکھتے ہیں،
और यही जुर्रत हर नई थीरी को जन्म देती रहेगी, चाहे वो कितनी ही चौंका देने वाली क्यों ना हो। मुझे दीजिए इजाजत, अल्लाह ने के बाद।